मौलाना जो है एक एक तजवीज़ पढ़ेंगे। मैं जो है नारे तकबीर कहूँगा, आप जो है नारे तकबीर बुलंद करके इस तजवीज़ की तायीद करें। बैठ जाइए, बैठ जाइए। फैसले पर तशवीश का इजहार करता है कि दाढ़ी रखना मुसलमान पर ज़रूरी नहीं है और एक सुन्नत ही तो है, जबकि मुतक़द्दिमीन से आज तक उलमाए मुहक्किकीन का कुरान हदीस की रोशनी में फैसला है कि दाढ़ी रखना मुसलमान पर वाजिब है, उसको ना रखने वाला गुनहगार है। अगर वो तौबा नहीं करेगा तो क़यामत के दिन उसकी पकड़ होगी। हुकूमत हिंद एक सेकुलर हुकूमत है, यहाँ हर मजहब के मानने वाले अपने मजहब पर चलना, इस मजहब की तालीम देना, उस मजहब के लिए दरसगाहें बनाने की पूरी इजाज़त है। जमीयत उलमाए हिंद बगैर इस्लामी मराकिज़ से मालूम किए हुए हुकूमत की तरफ से खुद इस जवाब को तशवीश की नज़र से देखती है। नीज़ हुकूमत हिंद से मुतालबा करती है कि कभी भी किसी भी मजहबी मसले में इस्लाम के अहम मराकिज़ से राय लिए बगैर इस्लामी हुक्म का इजहार ना किया जाए, क्योंकि ये चीज़ दीन में मुदाखलत होगी और मुसलमान इसको हरगिज़ बर्दाश्त न कर पाएगा। नारे तकबीर। बस और दूसरी पढ़। तजवीज़ नंबर 2 बाउनवान दहशतगर्दी मुखालफत। दहशतगर्दी मुल्क में एक नासूर की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है, इसका सबसे ज़्यादा शिकार मुसलमान है। पिछले दिनों में इसके आड़ में बहुत से मुस्लिम नौजवानों को जेल की सलाखों के पीछे ढकेला जाता रहा है। जमीयत उलमाए हिंद ये कहती रही है मुसलमान हरगिज़ दहशतगर्द नहीं है, इसके पीछे फ़िरका परस्त ताकतें हैं जो बम बनवा रही हैं, बनाने की ट्रेनिंग दे रही हैं, बेकसूरों को बम मारकर कत्ल करवा रही हैं। मुझे लगा हमारा मुतालबा है बेकसूर मुसलमानों को जेलों से रिहा किया जाए, और चूंकि उनकी ज़िंदगी का बेहतरीन हिस्सा जेलों में जबर व तशद्दुद की नज़र हो चुका है, इसलिए हर शख्स को कम अज़ कम अपने पैर पर खड़ा होने के लिए 15 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाए, और जिन जालिम पुलिस वालों की रिपोर्ट पर उनको पकड़ा गया था उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, ताकि आइंदा किसी भी बेकसूर हिंदू या मुस्लिम को पकड़ने की जुर्रत ना हो। नारे तकबीर। तजवीज़ नंबर 3 बाउनवान तहफ़्फ़ुज़ जमहूरियत। यह खुदा का एहसान है, इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम बहुत मजबूत है और दुनिया के बहुत से ममालिक के मुकाबले में इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम मुस्तहकम है। फ़िरका परस्त ताकतें इसको हिंदू स्टेट बनाना चाहती हैं, जबकि यह मुल्क बहुत सी अक़लियतों का मुल्क है और सेकुलरिज्म ही की बुनियाद पर जिंदा रह सकता है। इसलिए हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि दहशतगर्द तंजीमों पर पाबंदी लगाई जाए जो फ़िरका परस्ती, जुल्म, ज़्यादती और नफरत व अदावत को जन्म दे रही हैं, बेकसूरों को मार रही हैं और कुर्सी इख्तिदार पर कब्जा करना चाहती हैं। नारे तकबीर, नारे तकबीर। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उद्खुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़तन वला तत्तबिऊ ख़ुतवातिश शैतान। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन फ़ी अव्वलि कलामिना, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन फ़ी औसति कलामिना, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन फ़ी आखिरी कलामिना। काबिल सद एहतराम सदर जलसा, मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, सामीईन इज़ाम, बड़ी खुशी हो रही है और मसरत हो रही है कि आप तमाम हजरात उम्मत की फ़िक्रें लेकर, कौम की फ़िक्रें लेकर और हिंदुस्तान की फ़िक्रें लेकर यहाँ जमा हुए हैं, और हज़रतुल उस्ताद सदर जमीयत उलमाए हिंद हज़रत मौलाना सैयद अरशद साहब मदनी दामत बरकातुहुम की आपने तकरीर को बगौर मुलाहजा फरमाया। बिल्कुल दूध और पानी की तरह, हक और बातिल की तरह, सच और झूठ की तरह दो टोक अंदाज में ये बात आज हमारे सामने वाज़ेह हो गई। इस मुल्क का वफादार कौन है और इस मुल्क का गद्दार कौन है। इस मुल्क से मोहब्बत करने वाले और इस मुल्क के अंदर मुनाफरत की आग लगाने वाले
اور اس ملک کے اندر نفرتوں کی دیواریں قائم کرنے والے کون ہیں؟ اللہ کا بڑا شکر ہے کہ آج ہمارے سامنے یہ بات کھل کر آ گئی اور واضح ہو گئی۔ حضرات، آپ جانتے ہیں اور آپ نے ابھی اس ملک کے لیے ہمارے اکابرین نے جو قربانیاں دی اور اس ملک کے گلستان کو اپنے خونوں سے جو سینچا، یہ بات واضح ہو چکی ہے۔ آج بھی اس ملک کے لیے فکریں کون کر رہا ہے اور اس ملک کے لیے قربانیاں کون دے رہا ہے، اس ملک کے ساتھ وفاداری کون کر رہا ہے اور اس ملک کا دشمن کون ہے، اس ملک کا غدار کون ہے۔ ایک تو وہ آدمی جو کسی سائیکل کے اندر بم لے کر آتا ہے اور وہ بم بلاسٹ ہو جاتا ہے، اس میں 2-4 مر جاتے ہیں اور اس میں 2-4 دکانوں کا نقصان ہوتا ہے، اس کو پکڑ لیا جاتا ہے، ہائی لائٹ کیا جاتا ہے۔ ایک دہشت گرد پکڑا گیا اور جس کے نتیجے میں ایک عورت بیوہ ہو گئی، 4 بچے یتیم ہو گئے، اتنے لاکھوں کی پراپرٹی کا نقصان ہوا اور لاس ہوا۔ لیکن ایک دہشت گردی وہ ہے جو منظم انداز میں اور سند یافتہ لوگ، تعلیم یافتہ لوگ بڑے حسن تدبیر کے ساتھ انجام دیتے ہیں، جس کی ایک واضح مثال حیدرآباد کی سچائی کے نام کی ایک کمپنی ستیم کمپنی ہے، جس نے تاریخ کا ایک عجیب و غریب گھوٹالہ عوام کو کے سامنے پیش کیا۔ 7,500 کروڑ کا گھوٹالہ۔ کتنے گھرانے مرے ہوں گے، کتنے لوگوں نے خودکشی کی ہوگی اور کتنے گھروں کا چراغ جلا ہوگا۔ یہ ستیم کمپنی کا گھوٹالہ ہندوستان کا کوئی پہلا گھوٹالہ نہیں ہے۔ یہاں اس ہندوستان کے اندر انشورنس کمپنی کا گھوٹالہ، ہرشد مہتا کا گھوٹالہ، بوفورس کا گھوٹالہ، حتیٰ کہ کارگل کے اندر لڑی جانے والی لڑائی جس کو ہندوستان مرنے والوں کو شہید کہتا ہے، وہاں کے تابوت کا گھوٹالہ، وہاں کے فوجیوں کو دیے جانے والے خون کا گھوٹالہ۔ اب بتلائیے دہشت گرد کون ہیں؟ نقلی مال بنانے والے، گھوٹالہ کرنے والے اور عورتوں کو بیوہ کرنے والے، خودکشی پر مجبور کرنے والے، معصوموں کو گرفتار کرنے والے اور بے قصوروں کو جیلوں کے اندر بند کرنے والے۔ چھوٹی سی بات ہے، 2 دن پہلے ہمارے جے نگر 9 بلاک کے قریب گروپن پالیے کا علاقہ ہے، سمی کے کارکنان کا الزام لگا کر وہاں کے نوجوانوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ بامبئی کے اندر جو تاج محل اور اوبرائے اور نریمان کا جو حادثہ ہوا، ان کو جیلوں کے اندر بیلگام اور ہبلی کے جیلوں کے اندر انہیں مارا گیا اور پیٹا گیا، اور جب ان لوگوں کو عدالت کے اندر پیش کیا گیا تو ان مسلمان نوجوانوں نے جج صاحب سے کہا کہ جب کہ ہم 2 سال سے تمہاری تحویل میں ہیں اور قید و بند کی زندگی گزار رہے ہیں، تو پھر بامبئی کے بم بلاس سے ہمارا کیا تعلق ہو سکتا ہے اور اس سے ہمارا کیا رشتہ ہو سکتا ہے؟ کس جرم کے اندر ہمیں مارا گیا، کس جرم کے اندر ہمیں پیٹا گیا؟ یہ ہمارے جسم کے نشانات اور جسم سے نکلنے والا لہو چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ ہم معصوم ہیں اور مارنے والا دہشت گرد ہے۔ لیکن جج نے کہا اس کے لیے انکوائری بٹھائی جائے گی اور اس کے لیے تحقیقاتی کمیشن بٹھایا جائے گا اور جیل سپرنٹینڈنٹ سے رپورٹ لی جائے گی۔ کل نہیں پرسوں یعنی 2 دن پہلے بدھ کے روز ہبلی کی عدالت کے اندر ان کی پیشی تھی۔ پولیس نے جان بوجھ کر 16 ان جو ہے معصوموں میں سے صرف 1 کو پیش کیا۔ جج نے کہا کہ آپ 16 ملزموں کو کیوں نہیں پیش کیا؟ تو پولیس نے اپنا عذر ظاہر کیا کہ بیلگام اور ارد گرد کے علاقوں کے اندر الیکشن ہو رہا ہے، پولیس سیکیورٹی کے لیے وہاں چلی گئی۔ اب ان دہشت گردوں کو پولیس تحفظ دینے سے قاصر ہے۔ مطلب صاف واضح تھا کہ اس وقت جو ہے فیصلہ ہونے والا تھا کہ مارنے والا مجرم کون ہے اور ان کو کس قصور کے اندر مارا گیا تھا۔ اس کیس کو ملتوی کرنے کے لیے، ٹلانے کے لیے، جب کیس ٹلتا ہے اور اس کے اندر تاخیر ہوتی ہے تو اس کے اندر ڈھیلا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ ابھی حال کا جیتا جاگتا واقعہ ہے۔ آج کی رپورٹ پٹنہ کے اندر ایک جو ہے کتاب شائع کی گئی، جس کتاب کے اندر یہ بات لکھی گئی
کلام پاک کی صورتیں ہیں یا پنچ نامہ ہے؟ آج کی رپورٹ، آج کا منصف حیدرآباد